दीवारों के ऊपर और बुर्जों में भी कोई नजर नहीं आता था। अमनीशिया में भी ऐसे ही हुआ था और खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने इसे धोखा समझा था, लेकिन ये धोखा नहीं था। दुश्मन शहर खाली करके चला गया था। हीरा में भी आतिश परस्तों की फौज कहीं नजर नहीं आती थी। शहर बना के दरवाजे खुले थे। मुसन्ना बिन हारिसा अपने चंद एक सवारों के साथ शहर के इर्द गिर्द चक्कर लगा कर आया। इब्ने वलीद, मुसन्ना ने खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा, सामने वाला दरवाजा भी खुला है और लोग घूमते फिरते दिखाई देते हैं, ऐसा नहीं हो सकता। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, अमनीशिया खाली था, तू कहता है शहर में लोग मौजूद हैं, ये फंदा है इब्ने हारिसा, ये जाल है। आसिम और अदी को बुलाओ। दोनों सालार आए तो खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने उन्हें बताया कि शहर की कैफियत क्या है। कुछ देर तबादला ख्यालात और बहसो मुबाहिसा हुआ और तय पाया कि तमाम दरवाजों से लश्कर के दस्ते तूफान की तरह अंदर जाएं और शहर में फैल जाएं। अगर खतरा था तो कोई मामूली खतरा नहीं था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने लश्कर को जिस तरह शहर में दाखिल होने को कहा था, इसी तरह अकेले अकेले मुजाहिद के कट जाने या मकानों में छुपे हुए तीरंदाजों के तीरों का निशाना बनने का खतरा था। लेकिन खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये खतरा मूल ले लिया और लश्कर को शहर में दाखिल कर दिया। मुजाहिदीन दौड़ते हुए और घोड़े दौड़ाते हुए अंदर गए। शहर के लोग छुपने या भागने की बजाय बाहर आ गए। औरतें छतों पर चढ़ गईं। बाज लोग घरों में छुप गए थे और उन्होंने दरवाजे बंद कर लिए थे। लेकिन कत्लो गारत और लूट मार ना हुई तो छुपे हुए लोग भी बाहर आ गए। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने सारे शहर में ऐलान कराया कि जिस घर में आतिश परस्तों के लश्कर का कोई आदमी हो, उसे घर से निकाल दो। किसी मकान से एक भी तीर आया, उस मकान को आग लगा दी जाएगी। शहर के मुअज़्ज़िज़ीन और सरकर्दा अफराद का एक वफ्द खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के पास आया और बताया कि शहर के किसी भी घर में फौज का कोई आदमी नहीं। फौज कहाँ गई? खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा। मदाइन चली गई है। वफ्द के सरदार ने कहा, हाकिम अज़ादबा कहाँ है? वो भी चला गया है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को जवाब मिला, मुझे कौन यकीन दिला सकता है कि हमारे साथ धोखा नहीं होगा? खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा, कौन मान सकता है कि हाकिम भी चला जाए, फौज भी चली जाए और रियाया अपने दुश्मन की फौज को अपने शहर में देखकर भी अमनो अमान से रहे और उसे अपने दुश्मन का कोई खौफ न हो? हम सालारे मदीना को यही यकीन दिलाने आए हैं कि हीरा की रियाया अमनो अमान से रहेगी और अमनो अमान की दरखास्त करती है। वफ्द के सरदार ने कहा, धोखा आपके साथ नहीं होगा, धोखा हमारे साथ हुआ है। जिस रियाया को उसका हाकिम और फौज दुश्मन के रहमो करम पर छोड़ जाए, वो रियाया दुश्मन को दोस्त बनाने की कोशिश करेगी। दुश्मन को धोखा देने का खतरा मूल नहीं लेगी। हम उस फौज का साथ नहीं दे सकते जिसने काजिमा में शिकस्त खाई, उलियस से भागी, अमनीशिया जैसा शहर खाली करके भाग आई और ये इतना बड़ा शहर और अपनी रियाया को छोड़कर भाग गई है। तुम क्या चाहते हो? खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा। अमन। वफ्द के सरदार ने जवाब दिया, शहर के बाशिंदे अमन की और अपने जानो माल की और इज्जत के तहफ्फुज की कीमत देंगे। हम कीमत नहीं लिया करते। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, खुदा की कसम, अमन के जवाब में अमन देंगे। क्या मेरे लश्कर के किसी एक भी आदमी ने किसी घर से कोई चीज उठाई है, किसी की इज्जत पर हाथ डाला है? नहीं। वफ्द के सरदार ने कहा, हम सिर्फ इस शहर के अमवाल को माले गनीमत समझते हैं जिसके बाशिंदे भाग गए हों। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, तुम अपने घरों में मौजूद थे और तुम हमारे मुकाबले में भी नहीं आए, इसलिए मेरा ये फर्ज है कि मैं इस शहर के बाशिंदों को अपनी पनाह में ले लूं और मैं इसकी कोई कीमत नहीं लूंगा। जाओ, अमन से आए हो तो अमन से जाओ। बेशक ये है वो ताकत जो आपको हर मैदान में फतह देती है। वफ्द के सरदार ने कहा, तारीख में ऐसा कोई इशारा नहीं मिलता कि खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने हीरा के बाशिंदों को कबूल इस्लाम की दावत दी थी या नहीं। अलबत्ता ये शहादत बड़ी साफ मिलती है कि हीरा के बाशिंदों को ये तवक्को थी कि मुसलमानों की फौज उनके घर लूट लेगी और उनकी खूबसूरत औरतों को अपने कब्जे में ले लेगी। लेकिन मुसलमान सिर्फ उनके घरों में गए भी तो सिर्फ ये देखने के वहाँ फारस के सिपाही न छुपे हुए हों। हीरा वालों ने जब मुसलमानों का ये किरदार देखा और खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने उन्हें यकीन दिला दिया कि इस शहर के बाशिंदे मुसलमानों की पनाह में हैं, तो वो इतने मुतासिर हुए कि बाज ने इस्लाम कबूल कर लिया। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को हीरा के लोगों से एक फायदा ये भी मिला कि मुस्लिमों ने और एक दो सरकर्दा अफराद ने भी खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को बड़ी कीमती मालूमात दी। हीरा आपका है। हीरा के एक सरदार ने खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा, लेकिन आप इस शहर पर कब्जा करके अमन से नहीं रह सकेंगे। आपको शायद ये मालूम होगा कि हीरा के इर्द गिर्द 4 किले हैं जिनके किलेदार मुख्तलिफ कबीलों के सरदार हैं और हर एक किले में ईसाई अरबों की फौज मौजूद है। अगर हमने फारस के नामवर सालारों को शिकस्त दे दी है तो इन किलेदारों को शिकस्त देना शायद मुश्किल नहीं होगा। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा और पूछा, किलों की फौजें लड़ने में कैसी हैं? हर एक सिपाही जान लड़ा देगा। मजूसी सरदार ने कहा, हम उन फौजों को फारस की फौजों के निस्बत ज्यादा ताकतवर और जरी समझते हैं। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को इन 4 किलों की जो मालूमात बताई गई थी वो यूं, हर किले का अपना एक नाम था। एक किले का नाम कसरे अबयद था, इसका किलेदार अयास बिन कबसिया था। दूसरे किले का नाम
قصر العدسین تھا۔ عدی بن عدی اس کا قلعے دار تھا۔ تیسرے قلعے کا نام قصر بنو مازن اور قلعے دار کا نام ابن اکال تھا۔ چوتھے قلعے کا نام قلعے دار کے نام پر تھا۔ قلعے کا نام قصر ابن بقیلہ تھا، جبکہ اس کا قلعے دار عبد المسیح بن عمرو بن بقیلہ تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے سالاروں کو بلایا اور انہیں بتایا کہ ان قلعوں کو فتح کرنا لازمی ہے، ورنہ ہیرا پر ہمارا قبضہ نہیں رہ سکے گا۔ اسلام کی عسکری روح یہی ہے کہ جہاں سے خطرے کی بو آئے وہاں حملہ کر دو۔ دشمن کے چیلنج کو قبول کرنا اور تیاری کی حالت میں اس پر جا پڑنا اسلامی فن حرب و ضرب کی بنیاد ہے۔ اسی اصول کے تحت خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے سالاروں کو بتایا کہ کون سے قلعے پر کون حملہ کرے گا۔ قصر ابیض پر حملہ کرنے کے لیے زرار بن الازور کو حکم دیا گیا۔ ان کے ہم نام زرار ابن خطاب کو قصر العدسین پر حملہ کرنے کا حکم ملا۔ قصر ابن بقیلہ مثنہ کے حصے میں آیا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے حکم دیا کہ ان قلعوں کو فوراً محاصرے میں لے لیا جائے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے سب سے پہلے چاروں قلعے داروں کو پیغام بھیجے کہ وہ اسلام قبول کریں یا جزیہ دیں۔ اگر دونوں صورتیں انہیں منظور نہیں تو مسلمانوں کی تلواروں سے کٹنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ چاروں قلعوں سے کوڑا جواب آیا۔ تمام قلعے داروں نے بڑی دلیری سے جواب دیا کہ وہ نہ اپنے قلعوں سے دستبردار ہوں گے نہ اپنے مذہب سے۔ چاروں قلعوں پر مسلمانوں نے بیک وقت حملہ کیا اور قلعوں کو محاصرے میں لے لیا۔ فوراً ہی مجاہدین نے قلعوں میں داخل ہونے کی بڑی ہی دلیرانہ کوششیں شروع کر دی، لیکن ہر قلعے کی فوج مجاہدین کی ہر کوشش کو ناکام بنا رہی تھی۔ قصر ابیض کے دفاع نے سالار زرار کو بہت پریشان کیا۔ قلعے کی دیواروں سے عیسائیوں نے تیروں کا می برسا دیا۔ مسلمان دیوار کے قریب جانے سے بے بس ہو گئے۔ قلعے کی دیوار پر ایک منجنیق تھی جس سے مٹی کے بڑے بڑے گولے مسلمانوں پر پھینکے جا رہے تھے۔ سالار زرار نے قلعے کے چاروں طرف گھوڑا دوڑا کر دیکھا، کسی بھی طرف قلعے کو سر کرنے کا امکان نظر نہیں آتا تھا۔ منجنیق مٹی کے خشک گولے بڑی تیزی سے پھینک رہی تھی۔ سالار زرار نے ایسے تیر اندازوں کو الگ کیا جو جسمانی لحاظ سے توانا تھے۔ ان سب کو زرار نے حکم دیا کہ منجنیق کے جس قدر قریب جا سکتے ہیں چلے جائیں اور بیک وقت منجنیق چلانے والوں پر تیروں کی باڑیں ماریں۔ تیر انداز جوش و خروش سے آگے بڑھے، اوپر سے ان پر تیروں کی بوچھاڑیں آئیں اور اس کے ساتھ ہی منجنیق کے پھینکے ہوئے مٹی کے گولے بھی آنے لگے۔ کئی مجاہدین تیروں سے شدید زخمی ہو گئے، لیکن اتنے زیادہ تیر بھی ان کا حوصلہ نہ توڑ سکے۔ زرار کے بعض تیر انداز اس حالت میں آگے بڑھتے گئے کہ ان کے جسموں میں 2-2 3-3 تیر اترے ہوئے تھے۔ ان سب نے منجنیق چلانے والوں پر تیر چلائے۔ منجنیق بالکل سامنے تھی، اس سے مٹی کے گولے پھینکنے والے تقریباً تمام کے تمام تیر کھا کر گرے اور منجنیق کے گولے بند ہو گئے۔ مسلمان تیر اندازوں نے اس حکم کی تعمیل کر دی تھی جو انہیں ملا تھا۔ انہوں نے منجنیق کو بیکار کر دیا تھا، پھر بھی وہ واپس نہ آئے۔ انہوں نے قلعے کے تیر اندازوں پر تیر برسانے شروع کر دیے۔ فضا میں اڑتے تیروں کے سوا کچھ اور نظر نہ آتا تھا۔ ان مجاہدین کی سرفروشی کو دیکھتے ہوئے کئی اور تیر انداز آگے چلے گئے۔ یہ تیروں کی جنگ تھی جس میں دونوں طرف کے آدمی تیروں کا شکار ہو رہے تھے۔ سالار زرار نے جب اپنے ان تیر اندازوں کی بے خوفی دیکھی تو وہ قلعے کے ارد گرد گھوم گیا اور اس نے تیر اندازوں سے کہا کہ وہ اور قریب سے تیر چلا۔ باقی 3 قلعوں کی کیفیت بالکل اسی جیسی تھی۔ عیسائی بے جگری سے مقابلہ کر رہے تھے۔ مسلمان گھڑ سوار گھوڑے دوڑاتے ہوئے دیوار کے قریب جاتے اور دوڑتے گھوڑوں سے تیر چلا کر آگے نکل جاتے۔ اس طرح مسلمان سواروں کو یہ فائدہ حاصل ہوتا تھا کہ وہ تیروں کا نشانہ بننے سے بچ جاتے تھے۔ اس کے باوجود سوار تیروں سے زخمی ہوئے۔ بعض مجاہدین نے یہاں تک بے جگری کا مظاہرہ کیا کہ وہ دروازوں تک چلے گئے اور انہوں نے دروازے توڑنے کی کوشش کی، لیکن قلعوں کے دفاع میں لڑنے والوں نے اس سے زیادہ بے جگری کے مظاہرے کیے۔ دیواروں سے تیر برسانے والے جتنے تیر انداز مسلمانوں کے تیروں سے گرتے تھے، اتنے ہی تازہ دم تیر انداز ان کی جگہ لے لیتے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ ہر قلعے کے ارد گرد گھوڑا دوڑاتے، صورتحال کا جائزہ لیتے اور مجاہدین کو یہی ایک بات کہتے کہ چاروں قلعے شام سے پہلے سر کرنے ہیں، ہم انتظار نہیں کر سکتے۔ خالد رضی اللہ عنہ پیچھے رہ کر حکم نہیں دیتے تھے، بلکہ آگے دیواروں کے قریب وہاں تک جاتے رہے جہاں اوپر سے ان تیروں کی بچھاڑیں آ رہی تھیں۔ وہ 2 قلعوں کے دروازوں تک بھی پہنچے اور تیر ان کے ارد گرد اڑتے رہے۔ خالد رضی اللہ عنہ اس لیے انتظار نہیں کر سکتے تھے کہ انہیں خطرہ نظر آ رہا تھا کہ عزادبہ اچانک کسی طرف سے فوج کے ساتھ نمودار ہوگا اور عقب سے حملہ کر دے گا۔ وہ ملک آتش پرستوں کا تھا، زمین ان کی، فوج ان کی اور وہاں کے باشندے ان کے تھے۔ مسلمانوں کی تعداد بہت کم تھی اور وہاں ان کے لیے کوئی پناہ نہیں تھی۔ یہ خالد رضی اللہ عنہ کی غیر معمولی جنگی فہم و فراست اور ان کے سالاروں کی بے مثال جرت تھی کہ وہ خطروں میں گرتے چلے جا رہے تھے اور پیچھے ہٹنے کا نام نہیں لیتے تھے۔ فارس کی فوج کے لیے وہ دہشت بن گئے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ اس خوش فہمی میں مبتلا ہونے والے سالار نہیں تھے کہ دشمن جو شکست کھاتا اور پسپا ہوتا چلا جا رہا ہے وہ جوابی وار نہیں کرے گا۔
वो उन चारों कलों को फंदा या जाल में दाना समझ रहे थे। उन्होंने देखभाल के लिए दूर दूर आदमी भेज रखे थे जो बुलंद जगहों पर और दरख्तों पर चढ़कर हर तरफ देख रहे थे। उनके लिए ये हुक्म था कि दूर से उन्हें कोई फौज आती नजर आए तो खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को फौरी इत्तला कर दें। वो आएंगे, वो जरूर आएंगे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु का ये पैगाम हर एक सालार और हर एक सिपाही तक पहुंच गया, और ये भी कि ए अल्लाह के शेरो, हिम्मत करो, किले ले लो, दुश्मन आए तो उस पर तुम्हारे तीर किलों की दीवारों से बरसें। मुसलसल लड़ाइयों, कूच और पेशकदमी के थके हुए मुजाहिदीन अपने जिस्मों को जैसे भूल ही गए थे। वो अब रूहानी कुव्वतों से लड़ रहे थे, एक दूसरे को पुकारते, एक दूसरे का हौसला बढ़ाते और दुश्मन को ललकारते थे। उनके तीर नीचे से ऊपर जा रहे थे। किलों के अंदर ये आलम था कि दीवारों से जख्मी तीरंदाजों को उतार रहे थे। ज्यादातर को तीर चेहरों, आंखों और गर्दनों में लगे थे। उनकी चीखों पुकार से उनके साथियों के हौसले टूटने शुरू हो गए। मुसलमानों की ललकार और उनके नारे किलों के अंदर भी सुनाई दे रहे थे। उनसे किलाबंद लोगों पर खौफ तारी हो रहा था। वो समझ रहे थे कि किलों को बहुत बड़े लश्कर ने मुहासरे में ले रखा है। मौरखों के हवाले से मोहम्मद हुसैन हैकल ने लिखा है कि चारों किलों में पादरी और दीगर मजहबी पेशवा थे। उन्होंने देखा कि दीवार से इतने ज्यादा जख्मी उतारे जा रहे हैं तो वो किलेदारों के पास गए। तारीख में सिर्फ एक किले की अंदरूनी कैफियत जरा तफसील से मिलती है। यह किला कसर इब्न बुकैला का था, जिसका किलेदार अब्दुल मसीह बिन अम्र बिन बुकैला था। अब्दुल मसीह के मुताल्लिक ये बताना जरूरी है कि वो कोई मामूली सा किलेदार न था। उसे इराक का शहजादा भी कहा गया है। इराक पर आतिश परस्त काबिज हो गए, मगर अब्दुल मसीह के बाप दादा ने यह किला अपने पास रखा था। शहनशाह फारस की तरफ से उसे कोई इख्तियार हासिल न था, लेकिन वो खुद मुख्तार बना हुआ था। उसने बाकी किलेदारों को भी अपने मातहत रखा हुआ था। वो गैर मामूली तौर पर दानिशमंद था। वो जुर्रत में भी बेमिसाल था। उसकी सबसे बड़ी खूबी हाजिर दिमागी और हाजिर जवाबी थी। वो ज़ईफुल उम्र हो चुका था, लेकिन जज्बे और हौसले के लिहाज से वो जवान था। उसने नौशेरवां आदिल का जमाना भी देखा था। इससे अंदाजा होता है कि उसकी उम्र खासी ज्यादा थी। खुशगुफ्तारी और जराफत की वजह से नौशेरवां यानी किस्रा उर्दशेर का दादा अब्दुल मसीह को बहुत पसंद करता था। उसने नौशेरवां आदिल से कहा, मैं और मेरे कुछ सरदार तुम्हारी इताअत कबूल नहीं करेंगे। हम अपने किलों में रहेंगे। इससे शायद तुम्हें भी कुछ फायदा हो। मैं तुम्हें और तुम्हारी पसंद के सरदारों को 4 किले दे देता हूँ। नौशेरवां आदिल ने कहा था, लेकिन मेरे मरने के बाद फारस में तुम्हारे साथ क्या सलूक होगा मैं नहीं बता सकता। तुम्हारे मरने के बाद फारस की शहनशाही का जवाल शुरू होगा, अब्दुल मसीह ने कहा था। इतनी अच्छी बातें करने वाली जुबान से मैं ऐसी बात नहीं सुन सकता इब्न बुकैला, नौशेरवां ने कहा था। क्या तू मुझे बद्दुआ दे रहा है या फारस के जवाल का बायस तो खुद बनेगा? दोनों बातें नहीं, अब्दुल मसीह ने कहा। तू आदिल है, तेरे बाद अदल भी मर जाएगा और पीछे शहनशाही रह जाएगी। तीसरी या चौथी नस्ल तेरा नाम दबो देगी। फिर फारस की सरहदें सुकड़ने लगेंगी और यहाँ कोई और कौम आकर हुक्मरान बनेगी। मानने को जी नहीं चाहता, नौशेरवां आदिल ने कहा था। फारस एक ताकत का नाम है। गौर से सुन आदिल बादशाह, अब्दुल मसीह ने कहा। जिस दिमाग में शहनशाही घर कर लेती है उस दिमाग से अदलो इंसाफ निकल जाता है। तख्त पर बैठकर रियाया की मोहब्बत दिल से निकल जाती है। तेरे बाद आने वाले अगर फौज पर भरोसा करके रियाया का ख्याल नहीं करेंगे तो वो अपने जवाल को तेज करेंगे। उनसे तंग आई हुई रियाया उनका साथ देगी जो बाहर के हमलावर होंगे। मेरी उम्र अभी इतनी ज्यादा नहीं कि तजर्बे की बिना पर बात करूं, लेकिन मैं महसूस कर रहा हूं कि आने वाला वक्त फारस के लिए अपने साथ क्या ला रहा है। अब अब्दुल मसीह की उम्र इतनी ज्यादा हो गई थी कि कमर झुक गई थी, कंधे सुकड़ गए थे, राशा ऐसा कि उसका सर हिलता और हाथ कांपते थे। नौशेरवां आदिल की दूसरी नस्ल का शहनशाह शिकस्त के सदमे से मर चुका था और फारस का जवाल शुरू हो चुका था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के लश्कर ने आज अब्दुल मसीह और उसके सरदारों के किलों को मुहासरे में ले रखा था और उसकी किलाबंद फौज का हौसला कमजोर होता जा रहा था। उसमें इतनी ताकत नहीं रही थी कि दीवार पर जाकर देखता कि मुहासरे की और मुसलमानों की कैफियत क्या है और मुसलमानों की नफरी कितनी है। उसे शायद मुसलमानों की नफरी का अंदाजा नहीं था। मुसलमान सिर्फ 18,000 थे और उन्होंने 4 किलों को मुहासरे में लिया हुआ था, बल्कि बढ़ बढ़कर हमले कर रहे थे। अब्दुल मसीह अपने महल में गया तो 2 पादरी उसके इंतजार में खड़े थे। क्या गिरजे में अपनी फतह और दुश्मन की तबाही की दुआएं हो रही हैं? अब्दुल मसीह ने पादरियों से पूछा। हो रही हैं, बड़े पादरी ने जवाब दिया। और तुम यहाँ क्यों आ गए हो? अब्दुल मसीह ने कहा। जाओ और गिरजे के घंटों को खामोश ना होने दो। हम अपनी फौज और लोगों को कत्लेआम से और उनके घरों को लुट जाने से बचाने आए हैं। बड़े पादरी ने कहा।
کیا آپ دیکھ نہیں رہے کہ ہمارے کتنے سپاہی زخمی اور ہلاک ہو چکے ہیں؟ کیا آپ دشمن کی للکار اور اس کے نعرے نہیں سن رہے؟ کیا تم مجھے یہ کہنے آئے ہو کہ میں ہتھیار ڈال دوں؟ آپ کی جگہ کوئی اور قلعے دار ہوتا تو ہم شاید ایسا مشورہ کبھی نہ دیتے، دوسرے پادری نے کہا۔ لیکن آپ دانشمند اور تجربہ کار ہیں، جو آپ سمجھ سکتے ہیں وہ کوئی اور نہیں سمجھ سکتا۔ حقیقت کو دیکھیں، اس سے پہلے کہ مسلمان قلعہ سر کر لیں اور قلعے میں داخل ہو کر قتل عام اور لوٹ مار کریں اور ہماری عورتوں کو اپنے ساتھ لے جائیں، آپ قلعہ کچھ شرائط پیش کر کے ان کے حوالے کر دیں۔ یہ بہت بڑی نیکی ہوگی۔ مجھے سوچنے دیں، عبد المسیح نے کہا۔ سوچنے کا وقت کہاں ہے، پادری نے کہا۔ اوپر دیکھیں، مسلمانوں کے تیر دیواروں کے اوپر سے اندر آ رہے ہیں، اور وہ دیکھیں، زخمیوں کو کندھوں پر اٹھا کر اوپر سے نیچے لا رہے ہیں۔ کیا آپ دیکھ نہیں رہے کہ دیوار پر اور برجوں میں ہمارے تیر اندازوں کی تعداد کس تیزی سے کم ہوتی جا رہی ہے؟ ناحق خون نہ ہونے دیں۔ قلعے کے باہر مسلمانوں کے حلے اور تیروں کی بوچھاڑیں تیز ہو گئی تھیں، حالانکہ ان کے زخمیوں اور شہیدوں کی تعداد بڑھتی جا رہی تھی۔ عبد المسیح نے پادریوں کی موجودگی میں قاصد کو بھیجا کہ وہ قلعے کے دفاع کی صورتحال معلوم کر کے فوراً آئے۔ قاصد نے واپس آ کر جو صورتحال بتائی وہ امید افزا نہیں تھی۔ دوسرے قلعوں کی کیفیت بھی ایسی ہی تھی جو عیسائیوں کے حق میں نہیں جاتی تھی۔ قلعے کا دروازہ کھل گیا، ایک ضعیف العمر آدمی گھوڑے پر سوار باہر نکلا۔ اس کے ساتھ 2-3 سردار تھے۔ ان میں سے ایک سردار نے بلند آواز سے کہا کہ وہ دوستی کا پیغام لے کر باہر نکلے ہیں۔ ان کے پیچھے قلعے کا دروازہ بند ہو گیا۔ ہم تمہارے سالار سے ملنا چاہتے ہیں، عبد المسیح کے اس سردار نے بلند آواز سے کہا۔ دیوار سے تیر آنے بند ہو گئے تھے، مسلمانوں نے بھی تیر اندازی روک لی تھی۔ خالد رضی اللہ عنہ کو کسی نے بتایا کہ دشمن باہر آ گیا ہے۔ کون ہے وہ؟ خالد رضی اللہ عنہ نے پوچھا۔ قلعے دار عبد المسیح خود آیا ہے، خالد رضی اللہ عنہ کو جواب ملا۔ اسے کہو مجھے اس سے ملنے کی کوئی خواہش نہیں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، میں جانتا ہوں وہ ان سب کا سردار ہے، اسے کہو کہ شام تک باقی تینوں قلعے داروں نے بھی ہتھیار نہ ڈالے تو ہم انہیں اس حال تک پہنچا دیں گے جس میں وہ ہماری ہر شرط قبول کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ کسی ایک کو بھی زندہ نہیں چھوڑا جائے گا۔ جب عبد المسیح کو خالد رضی اللہ عنہ کا یہ پیغام ملا تو وہ جان گیا کہ فتح آخر مسلمانوں کی ہی ہوگی۔ اس نے اسی وقت اپنے سرداروں کو دوسرے قلعوں کی طرف دوڑایا۔ دوسرے قلعوں کے اندر بھی یہی کیفیت تھی جو عبد المسیح کے قلعے کے اندر تھی۔ فوجوں کا حوصلہ کمزور پڑ گیا تھا اور لوگوں پر خوف و ہراس طاری تھا۔ ان قلعوں کے سردار ہتھیار ڈالنے کے لیے تیار تھے، لیکن کوئی قلعے دار یہ نہیں چاہتا تھا کہ ہتھیار ڈالنے میں وہ پہل کرے اور یہ تہمت اس پر لگے کہ ہتھیار سب سے پہلے اس نے ڈالے تھے، ورنہ کوئی بھی ہتھیار نہ ڈالتا۔ عبد المسیح کا پیغام ملتے ہی انہوں نے تیر اندازی بند کر دی اور تینوں قلعے دار باہر آ گئے۔ انہیں خالد رضی اللہ عنہ کے سامنے لے گئے۔ اس وقت خالد رضی اللہ عنہ ایک گھنے درخت کے نیچے کھڑے تھے۔ کیا تم نے ہمیں کمزور سمجھ کر ہمارا مقابلہ کیا تھا؟ خالد رضی اللہ عنہ نے ان قلعے داروں سے کہا، کیا تم بھول گئے تھے کہ تم عربی ہو؟ کیا تمہیں یہ بھی یاد نہیں رہا کہ ہم بھی عربی ہیں؟ اگر تم عجمی ہوتے تو بھی تمہیں یہ امید نہیں رکھنی چاہیے تھی کہ تم اس قوم کو شکست دے سکو گے جو عدل و انصاف میں یکتا ہے اور جس کی تلوار کی دھاک بیٹھی ہوئی ہے۔ تو جو کچھ بھی کہنا چاہتا ہے کہہ سکتا ہے۔ ضعیف العمر عبد المسیح نے کہا، تو فاتح ہے، ہمیں کچھ کہنے کا حق حاصل نہیں کیونکہ ہم نے تیرے آگے ہتھیار ڈال دیے ہیں۔ مشہور مورخ ابو یوسف نے خالد رضی اللہ عنہ اور عبد المسیح کے مکالمے لکھتے ہوئے یہ بھی لکھا ہے کہ عبد المسیح اس قدر بوڑھا ہو چکا تھا کہ اس کی بھویں دودھ کی مانند سفید ہو چکی تھیں اور اتنی نیچے آ گئی تھیں کہ ان سے اس کی آنکھیں ڈھک گئی تھیں۔ اسی مورخ کے مطابق خالد رضی اللہ عنہ عبد المسیح سے متاثر ہوئے۔ تمہاری عمر کتنی ہے؟ خالد رضی اللہ عنہ نے عبد المسیح سے پوچھا۔ 200 سال، عبد المسیح نے جواب دیا۔ خالد رضی اللہ عنہ یہ جواب سن کر بہت حیران ہوئے۔ انہوں نے اس بوڑھے قلعے دار کو اور زیادہ غور سے دیکھا، جیسے انہیں یقین نہ آ رہا ہو کہ یہ شخص 200 سال سے زندہ ہے۔ کسی بھی مورخ نے عبد المسیح کی صحیح عمر نہیں لکھی۔ واقعات سے پتہ چلتا ہے کہ اس کی عمر 100 سال سے کچھ اوپر تھی۔ تو نے بڑی لمبی عمر پائی ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، یہ بتا کہ اتنی لمبی زندگی میں تم نے سب سے زیادہ عجیب چیز کیا دیکھی؟ نوشیرواں کا عدل و انصاف، عبد المسیح نے جواب دیا۔ اس دور میں حکومت اس کی ہوتی ہے جس کے بازو میں طاقت اور ہاتھ میں تلوار ہوتی ہے، لیکن نوشیرواں نے عدل و انصاف کے ذریعے لوگوں کے دلوں پر فتح پائی۔ تم کہتے ہو کہ مسلمان عدل و انصاف میں یکتا ہیں، نہیں، میں نوشیرواں کو عادل مانتا ہوں۔ تم کہاں سے آئے ہو؟ خالد رضی اللہ عنہ نے عبد المسیح سے پوچھا۔ کہاں کے رہنے والے ہو؟ ایک گاؤں ہے، عبد المسیح نے جواب دیا۔ جہاں تک کوئی عورت بھی سفر کرے تو اس کے لیے ایک روٹی کا ٹکڑا بھی کافی ہوتا ہے۔ کیا تم احمق نہیں ہو؟ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، میں پوچھ کیا رہا ہوں اور تم جواب کیا دے رہے ہو؟ میں نے پوچھا کہاں سے آئے ہو؟ اپنے باپ کی ریڑھ کی ہڈی سے، عبد المسیح نے جواب دیا۔ تم قلعے دار بننے کے قابل کب ہوئے تھے؟ خالد رضی اللہ عنہ نے جھنجلا کر کہا، میں نے پوچھا ہے تم کہاں سے آئے ہو؟
अपनी माँ के रहम से, अब्दुल मसीह ने जवाब दिया। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने जब देखा कि उस बूढ़े का बोलने का, सोचने का और जवाब देने का अंदाज मज़हका खेस है, तो उन्होंने तफरीह तबा के लिए उससे वैसे ही सवाल करने शुरू कर दिए। ये सवाल जवाब तकरीबन तमाम मुअर्रिखों ने लिखे हैं। तुम कहाँ जाओगे? खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा। आगे को, अब्दुल मसीह ने जवाब दिया। तुम्हारे आगे क्या है? आखिरत, अब्दुल मसीह ने जवाब दिया। तुम जानते हो कहाँ खड़े हो? खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा। जमीन पर, अब्दुल मसीह ने जवाब दिया। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु उसकी बेरुखी और लापरवाही देखकर उसे ये एहसास दिलाना चाहते थे कि वो फातेह सालारे आला के सामने खड़ा है।